कब आपको मौसम के हवाले से अपडेट करें। मुल्तान में सूरज आग बरसाने लगा। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 45 डिग्री तक जाएगा। कम से कम दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ है। मजीद तफसीलात से मैं आगाह करेंगे हसन मलिक। जी हसन, अपडेट कीजिएगा मुल्तान के मौसम के हवाले से। शहरिया मुल्तान और गिरदोनवा के अगर आज के मौसम की बात करें तो आज मुल्तान शहर में सुबह सवेरे से ही सूरज अपनी शिद्दत बरकरार रखे हुए है। सूरज आग बरसा रहा है, तो ये बात अगर की जाए तो ये बात हरगिज गलत नहीं होगी। मुल्तान शहर में आज सुबह सवेरे से गर्मी की शिद्दत में नुमाया हद तक इजाफा देखने को आ रहा है। गुज़िश्ता 3-4 दिनों से गर्मी की एक लहर बरकरार है, लेकिन आज गर्मी की शिद्दत में आज सुबह सवेरे से ही तपिश में नुमाया हद तक इजाफा देखने को आ रहा है। हल्की फुल्की हवा चल रही है, लेकिन उसके बावजूद भी शिद्दत जो है गर्मी की वो बरकरार है। आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज मुल्तान शहर और गिरदोनवा का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 44 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। कम से कम दर्जा हरारत आज शहर और गिरदोनवा का 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। अगर अभी की बात करें तो अभी इस वक्त मुल्तान शहर का दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड है, लेकिन फील्स लाइक 40 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, तो गर्मी की छाई दे रही है। हीट स्ट्रोक और हीट मुल्तान शहर के बासियों को ये हिदायत जारी की जा रही है कि शहरी जब जी हसन मलिक, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। अब आपको बता रहे हैं रहीम यार खान में गर्मी का पारा हाई रहेगा। तफसीलात से आगाह करेंगे आसिम सिद्दीक। जी आसिम, बताइएगा रहीम यार खान के मौसम के हवाले से कैसा मौसम है। रहीम यार खान का मौसम इंतहाई गर्म है। 46 दर्जे सेंटीग्रेड तक आज टेम्परेचर रहेगा और आगे मजीद आने वाले दिनों में ये गर्मी जो है वो मजीद बढ़ जाएगी। रहीम यार खान के शहरी तैयारी में है कि वो उन्होंने अब गर्मी से गर्मी मजीद गर्मी का मुकाबला करना है। हीट स्ट्रोक के अलर्ट जारी हो चुके हैं। हीट वेव्स मुख्तलिफ आगे मजीद आएंगी, उसके अलर्ट उसके, क्योंकि डॉक्टर साहब अब हीट का हम कहते हैं रहीम यार खान वो उन इलाकों में शामिल है जो गर्म रहता है और मजीद गर्म हो जाता है। तो क्या अब इन जब गर्मी की हीट स्ट्रोक की जब अलामत आती हैं, जब कहा जाता है अलर्ट जारी की जाती है, तो क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। उसके अंदर सबसे पहले गैर ज़रूरी तौर पर धूप पे जाने से मना किया जाता है कि धूप पे गैर ज़रूरी तौर पे ना निकला जाए। ढीले ढाले कपड़ों का इस्तेमाल किया जाए। गैर ज़रूरी जो कपड़े हैं उनका इस्तेमाल ना किया जाए। अपने साथ हमेशा कोई ना कोई पानी या मशरूबात का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए और हमेशा अपने साथ पानी रखा जाए। जैसे कि फल हैं जिनमें पानी ज़्यादा मौजूद है, तरबूज है, इस तरह के फलों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए। गर्मियों में कैसी खुराक इस्तेमाल करनी चाहिए जो पानी की कमी को भी पूरी कर सके और सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद हो। इसके अंदर सबसे पहले तो पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल हो। 24 घंटों में से एटलीस्ट 8 से 10 ग्लास पानी के ज़रूर पिए जाएं और पानी की कमी किसी भी सूरत में ना होनी चाहिए। उन खुराक का इस्तेमाल किया जाए, फलों का, सब्जियों का, जो सब्ज पत्ते वाली सब्जियां हैं जिनमें पानी की मिकदार जो है वो अमूमी तौर पे बाकी सब्जियों से और फलों से ज़्यादा है, उन सब चीज़ों का इस्तेमाल किया जाए। तो हीट स्ट्रोक की जब हम बात करते हैं तो कौन से अफराद हीट स्ट्रोक का ज़्यादा शिकार हो सकते हैं और इसकी अलामत क्या है। इस हीट स्ट्रोक की जो अलामत हैं उसमें सर दर्द है, कै आना, चक्कर आना, ठंडे पसीने आना, दिल की धड़कन तेज़ हो जाना, और जब ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर जाता है तो मरीज़ जो है वो बेहोशी की अलामत में भी जा सकता है, यहाँ तक कि मरीज़ की मौत भी हो सकती है। और जो अफराद इसके अंदर ज़्यादा मुतासिर होते हैं वो बुजुर्गान होते हैं, वो अफराद जो कि किसी दायमी मर्ज़ में लाहक हैं, किसी दायमी मर्ज़ से, या फिर वो लोग जो कि गर्मी में काम कर रहे हैं। जो अफराद हीट स्ट्रोक का खुदा न खास्ता शिकार हो जाएं तो उनको फर्स्ट एड क्या देनी चाहिए। उसके अंदर सबसे पहले हमने मरीज़ को जो है वो धूप से बचाकर किसी छांव वाली जगह पर लेकर आना है और उनके जो भी गैर ज़रूरी कपड़े हैं उनको हटा देना है। और साथ में क्या होता है, जो हवादार है उस हवा को मेंटेन करके रखना है। इसके अलावा क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल किया जाए, उनको गर्मी से बचाया जाए और फौरी फर्स्ट एड देने के बाद उन्हें अस्पताल रेफर किया। डॉक्टर साहब, आपको कौन सा मौसम पसंद है ज़्यादा। मुझे तो सर्दियाँ ही पसंद है, गर्मी तो बहुत ही कम पसंद है। लेकिन हम रहते ऐसे इलाकों में हैं जहाँ पे गर्मी ज़्यादा है और सर्दी बहुत ही थोड़े अरसे के लिए आती है, तो हम सर्दी को ज़्यादा मिस करते हैं। बिल्कुल, सर्दी को ज़्यादा मिस किया जाता है। रहीम यार खान की ये वाम जो है वो अमूमी तौर पर गर्मी की शिद्दत को ज़्यादा तौर पर बर्दाश्त कर लेती है, सर्दी की शिद्दत बर्दाश्त नहीं होती, क्योंकि यहाँ का मौसम हमेशा तौर पर गर्म रहता है और आज भी 46 दर्जा सेंटीग्रेड है और मज़ीद जो दर्जा हरारत है आने दिनों में मज़ीद बढ़ेगा। हीट स्ट्रोक के अलर्ट जारी हो चुके हुए हैं, हीट वेव्स भी आएंगी। डॉक्टर साहब भी बता रही थी कि एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए
تاکہ ہیٹ سٹروک سے بچا جا سکے. اگر خدا نہ خواستہ اس طرح کے علامات آ جائیں تو فوری طور پر اس کو طبی امداد دینے کے بعد ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کرنا چاہیے. جی عاصم صدیق، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اب رخ کریں گے بہاولپور کا. بہاولپور میں گرمی کی شدید لہر برقرار ہے. دن بھر ہیٹ ویو کے ساتھ لو چلنے کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. تفصیلات سے آگاہ کریں گے طاہر جویا. جی طاہر، اپڈیٹ کریے گا. بالکل جی، ہیٹ ویو کا سلسلہ بہاولپور میں برقرار ہے اور آئے دن گرمی کی شدت جو ہے اس میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اور محکمہ موسمیات کی طرف سے بھی یہی کہا گیا ہے کہ آنے والے دنوں میں بھی بہاولپور کے شہریوں کے لیے کوئی ایسا ریلیف نہیں ہے اور گرمی کی شدت ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا اور ریسٹ آف دا مئی اسی طرح سے گرمی جو ہے وہ آتی جاتی رہے گی. اور 23 مئی سے لے کر 27 مئی کے دوران ہیٹ ویو جو ہے وہ مزید شدت اختیار کرے گی، جس میں دن کا درجہ حرارت جو ہے وہ 47 اور 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. جس کا مطلب یہی ہے کہ جو دن کا درجہ حرارت ہے وہ معمول سے 5 اور 6 ڈگری سینٹی گریڈ مزید اوپر جائے گا، جس سے شہریوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا. پہلے ہی جو شہر، اگر ہم دوپہر کے اوقات میں شہر کی صورتحال کی بات کریں تو ڈیزرٹڈ نظر آتا ہے، بازار خالی نظر آتے ہیں. اور آج کے موسم کی بات کرتے چلیں تو بہاولپور میں اس وقت ہوا جو ہے وہ بالکل نہیں چل رہی اور صبح سے ہی گرمی کی شدت اور ساتھ میں ہیومیڈیٹی محسوس ہو رہی ہے. پسینہ صبح سے ہی آ رہا ہے اور صبح سے ہی سورج جو ہے وہ آگ برسا رہا ہے. اس وقت کا اگر ہم درجہ حرارت کی بات کرتے چلیں تو 38 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. صبح 7 بجے بھی 34 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا تھا. تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ہیٹ ویو کی شدت جو ہے وہ کتنی زیادہ ہے اور آنے والے دنوں میں اس میں مزید شدت آنے کا امکان ہے. اس وقت سورج نکلا ہوا ہے، مطلب بالکل صاف ہے، ہوا بالکل نہیں چل رہی اور دوپہر کے اوقات میں ہلکی پھلکی ہوا جو ہے یہی لو کی شکل اختیار کر لے گی اور شام 6 بجے تک یہی لو جو ہے وہ اسی طرح سے چلتی رہے گی. ساتھ ساتھ طبی ماہرین کا شہریوں کو یہی مشورہ ہے کہ دن کے اوقات میں ایکسپوئر جو ہے وہ سورج کا اس سے پرہیز کریں، مشقت والے کام جو ہیں وہ نہ کریں اور ہائیڈریٹڈ رہیں تاکہ پانی کی کمی کی وجہ سے کوئی ایسی ایمرجنسی نہ ہو جس کی وجہ سے ان کو ہسپتال جانا پڑے. اور اکا دکا واقعات جو ہیں وہ بہاولپور میں رپورٹ ہوتے بھی نظر آ رہے ہیں. کچھ جو مزدور پیشہ طبقہ ہے جو دوپہر کے اوقات میں کام کرتا ہے ان کو ڈی ہائیڈریشن جیسے واقعات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو آنے والے دنوں میں بھی اس سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر بہت ضروری ہیں کیونکہ گرمی کی جو شدت ہے اس میں مزید اضافہ دیکھنے میں آئے گا. آج کے درجہ حرارت کی بات کرتے چلیں تو بہاولپور میں آج بھی پارا 45 ڈگری سینٹی گریڈ جانے کا امکان ہے اور ساپہر 2 بجے سے لے کر شام 4 بجے تک پارا 45 ڈگری سینٹی گریڈ ہی رہے گا. تو شام تک گرمی جو ہے وہ جوبن پر رہے گی اور شام ہوتے ہی جو در و دیوار ہیں وہ ایسے گرمی سے جو ہیں وہ جل اٹھتے ہیں اور رات گئے تک جو درجہ رہتا ہے وہ ایسے محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ ابھی دن جو ہے اس کا آغاز صبح 4 سے 5 بجے پھر ہو جاتا ہے. تو یہی محسوس کیا جا رہا ہوتا ہے کہ شام کے اوقات میں تھوڑا ریلیف ملے گا، لیکن شام کے اوقات میں در و دیوار جو ہیں وہ انہیں گرم ہو جاتے ہیں کہ وہ ٹھنڈے ہوتے ہوتے یا نارمل ہوتے ہوتے ان کو رات کے 1 یا 2 بج جاتے ہیں. صبح 6 سے 7 بجے سے پھر سے گرمی کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. ساتھ ساتھ کم سے کم درجات کی بات کرتے چلیں تو وہ بھی بڑھتا دکھائی دے رہا ہے. 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے اور ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ بھی بڑھتا دکھائی دے رہا ہے. ہوا بہت ہلکی ہے جس میں کثافتیں شامل ہیں. بہاولپور میں گندم کی کٹائی کا موسم تو ختم ہو گیا ہے لیکن اس کے باوجود ایئر کوالٹی انڈیکس 110 پوائنٹس ریکارڈ کیا گیا ہے اور ساتھ ساتھ طبی ماہرین کا وہ ماسک لگائیں اور آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز جو ہے ان کو محدود رکھیں. ساتھ ساتھ چولتان کی بات کرتے چلیں تو خشک سالی جو ہے وہاں پر شروع ہو چکی ہے. دن کا درجہ حرارت پہلے سے ہی 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا ہے اور وہاں پر آنے والے دنوں میں بھی خشک سالی کا جو سلسلہ ہے اسی طرح سے جاری رہے گا. بہاولپور میں بھی اگر اتنی گرمی ہے تو چولستان میں اس سے زیادہ گرمی ہوگی. آنے والے دنوں میں بھی بہاولپور کے موسم کی صورتحال اسی طرح سے رہے گی. کوئی ریلیف جو ہے وہ شہریوں کے لیے محکمہ موسمیات کی طرف سے نہیں بتایا جا رہا. گرمی کی جو شدت ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ مزید اوپر جائے گا. جی طاہر جویا، بہت شکریہ، آپ ہمیں بہاولپور کے موسم کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے.